सजना जिन्ना मापियां दे जवान पुत्र दुनिया तो टुर जाते ने और जिउंदे जिउं मर जाते ने जिदन बाप दियां अखां दे सामने पुत्र दी मैयत दुनिया चुकदी है ते बाप चीखा मार मार के रोंदा है। जिदन मां दियां अखां दे सामने जवान पुत्र दे लाशे नूं ओदे सज्जन सवाब दी नीयत नाल कंधे दे के ले जांदे ने ते मां रोक रोक के पुछदी है और जवानों किवें दिल करदा जे अगे बुवियां च आउंदे सो गड्डियां ते बिठांदे सो ले जांदे सो अज आए हो ते मेरे पुत्र नूं कंधियां ते चुक के ले चलियो। कमलियां हो जांदियां मावां मैनूं ए ते दस जाओ मेरे पुत नूं वापस लियाओगे कि नहीं लियाओगे। जवान पुत्र जान ते मां बाप कमर टूट जाती दिल टूट जाता है गमां च जिंदगी पै जाती है। इधर जनाबे वाला खजूरां दे बाग च बैठे दोवें गल्लां करदे ने पे अचानक इस सरदार उमैया अल किलानी दी नजर पै गई। इंज खजूर दा दरखत ओदे ते घौंसला बनिया ओदे तो बाहर एक कबूतर है ते अपने बच्चियां नाल लगा होया है। कदी उस टहनी ते बैठदा है कदी पुत्र दे कदी जनाब अपने बच्चियां दे कोल फिर आ जांदा है फिर उड़दा है फिर आ जांदा है। रावी बयान करदा है बार बार लम्हे वेख के इस सरदार दियां ते बैठ के चीखां निकल आईयां रो के आंदा अपनी सौटा नूं नहीं अल्लाह वालीए ऐ कबूतर किड्डा खुश नसीब है जदों जी करदा पिया बच्चियां नूं मिलदा पिया जदों जी करदा अपने बच्चियां दे कोल जांदा पिया। एक मैं मां मेरा पुत्र दूर चला गया ते मैं मिल भी नहीं सकदा। मैं पुत्र ओ याद कर मेरे यकूब नबी नूं पुत्र दी जुदाई दे अंदर हजरत यकूब दी अखां दी बिनाई टुर गई पुत्र अखां तो ओझल हो गया। ये बड़े गम हुंदे जे जुदाइयां वाले। इधर जनाबे वाला एक दिन बाप बड़ा मजबूर हो गया हजरत उमर दे दरबार से आ गया आके कह लगा अमीरुल मोमिनीन मैं एक दरखास्त लेके आया। हाँ जी सरदार जी की और साकिया जी मेरा पुत्र तुसा फलां जगह ते पिटिया आ वेखो जिदों तक गया है कमर चुकी है ते दरबार लगा है बुढ़ा बाबा तरले लैंदा पिया उमर जी मेरे पुत्र नूं वापस बुला लो मेरे पुत्र नूं वापस बुला लो मेरे पुत्र नूं वापस बुला लो। अमीरुल मोमिनीन नूं नाल गुस्से च बुजुर्ग सी ना गल निकल आउंदी है रो के आंदा है उमर जी जे तुसां ना बुलाया ते मैं अरफात च जाके तुहाडे लई बददुआई करांगा। तुसां एक बाप नूं पुत्र तो जुदा कर छड्डिया है। हजरत उमर ने सुनिया उमर वेखण च बड़ा हिम्मतां वाला है पर दिल दा बड़ा नरम है मेरा उमर दियां अखां टुल पईयां उमर रोई जांदे ने बाबा चला गया ते उमर ने अगले दिन ही जनाबे वाला इंतजाम कीते एदे पुत्र खिलाफ नूं बुला लिया। पुत्र आ गया है हजरत उमर ने बिल्कुल लागे बैठा लिया कह लगा दस ना बाप नाल किहड़ियां वफावां मुहब्बतां करदा रहा है तेरा बाप तेनू दिने रात याद कर कर के रोंदा रहिंदा है। ये जनाबे वाला कह लगा मैं अपने अब्बू लई एक बाग है मेरा उत्ते स्पैशल खजूरां दे जनाबे वाला बाग दे अंदर डेरा बनाया है जिथे मैं बाप नूं ले जाना उत्ते खिदमत करदा सा। मैं ऊंटनियां रखियां ने स्पैशल एक ऊंटनी रखी जिहदा दूध चो के सिर्फ मैं मापियां नूं पिलाना। इंज दी मुहब्बत करिया कर सजना गौर करी जरा। इधर जनाबे वाला हजरत उमर एदियां गल्लां सुनी जांदे ते रोई जांदे ने नाल फरमाया जा अपनी उस ऊंट
اونٹنی نو لے کے آنا اونٹنی لے آندی فرماندے نے ہونے دا دودھ چولے دودھ چولے آ گیا ہے فرماندے نے اوویں ہوٹا کہ میں پیش کرنا سے اپنے باپ نو اوویں ہو گیا ہے ادھروں سردار نو بلا لیا باپ نو بلا لیا دربار لگا ہے دنیا جماعت منظر لوگ ویندے نے پہ باپ روندا روندا کمر جھکی اکھاں دی بنائی ٹر گئی تے دربار چ حاضر ہویا امیر المومنین اونے اس غمناک بابے نو کادے لئی بلایا دے دکھاں دے مارے بابے نو کادے لئی بلا لیا دے حضرت امیر المومنین فرماندے نے بزرگو آج جیسا تانوں ایک خوشخبری سنانی ہے ادھر جناب والا اور جناب کلاب بیٹے نو بلایا حضرت عمر فرماندے نے اور جوانانا دودھ پیش کر باپ نو نہیں پتا کہ میرا پتر آ رہا ہے لاگے آیا ہے دودھ پیش کیتا ہے تے باپ دیا چیخاں نکل گیا باپ رو کے کہل سارا محل منظر تک دے پیا باپ دیا چیخاں نکلیاں رو کے کہن لگا اللہ نہ پلائے تے مینوں انج لگدا ہے جویں میرا پتر گلاب آ گیا ہے جویں میرا پتر کلاب آ گیا ہے راوی نے کسے جگہ تے لفظ اوے پتر ماپیاں لئی گلاب ہی ہویا کردے نے او تیاں پت ماں باپ لئی گلاب دے پھول ہی ہویا کردے نے اللہ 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 نہ پلائے تے میرا پتر آ گیا ہے دودھ دا پیالہ پڑاوے دودھ دا پیالہ پرا کیتا ہے تے باپ نے پتر نو سینے لا لیا ہے متھے چومدا ہے رخسارا تو بوسے لیندا ہے تے نالے روئی جاندا ہے پیا روئی جاندا ہے پیا روئی جاندا پیا او میرے عمر دیاں نظراں نہ باپ بیٹے تے سارا دربار ویندا پیا عمر شام چم روندے نے پے باپ تے پتر دی محبت ویکھ کے ادھروں ماں بھی آ گئی ماں نے آکھا امیر المومنین میں تواڈی بڑی مشکور ہاں تساں ساڈے تے احسان کر کے سانو خرید لیا ہے نوکر بنا لیا ہے اسی سردار لوگ ہاں اللہ اللہ سی تہاڈا شکریہ ادا کرنے ہاں تساں ساڈے پتر نو بلایا ہے اکو ایک او انج دیاں محبتاں ماں باپ نال کر کہ ماں باپ اے نہ آکھن کیڑا ویلا ہوے تے کرو جاوے تے جان چھٹے کیڑا ویلا ہوے دفع ہوے سانو ستان تے رہندا ہے سانو تڑپان تے رہندا ہے سانو رلان تے رہندا نا نا سجنا ایویں نہیں قدر کرو ماں باپ دا قدر کر سونیا انہاں ماں باپ دی خدمت کر کے سینہ ایویں دا کر لے